अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। अलिफ लाम मीम नमाज इशा का आज़मूदा अमल, परी से दोस्ती करने का आसान अमल। ये अमल मर्द औरत दोनों कर सकते हैं। एक दिन का अमल अमल कर लो, ऐसे मौके बार बार नहीं मिलते। अभी तक आपने हमारे इस यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, सब्सक्राइब कर लें ताकि अमलियात की हर नई वीडियो आपको बआसानी मिलती रहे, आपके इल्म में इजाफा होता रहे। ये जो अमल आपके साथ शेयर किया जा रहा है, ये मेरे सीने का राज था। बहुत ही ज़्यादा और मुजर्रिब आसान अमल है। इस अमल की मैं जितनी भी तारीफ करूं उतनी ही कम है। अमल कर लो, मुकद्दर आपका बदल जाएगा। फ़ायदा उठा लो इस अमल का, ऐसे मौके बार बार नहीं मिलते। ज़िंदगी हमको नया रोज़ मौका देती है कुछ बनने का, लेकिन ये इस मौके का फ़ायदा वही लोग उठाते हैं जो मेहनती हैं, जो अपनी मेहनत को ज़िंदा करना चाहते हैं, अपनी मुश्किलात को काटना चाहते हैं, अपने आप को खुशहाल रखना चाहते हैं, अपनी ज़िंदगी में एक नया बदलाव लाना चाहते हैं। इस मौके का सिर्फ वही लोग फ़ायदा उठाते हैं। मेरे तमाम बहन भाइयों, इस अमल को हर कोई मुसलमान, मर्द औरत, गैर मजहबी या कोई तो वो भी करे, उसको भी फ़ायदा होगा। जो मर्जी इस अमल को कर सकता है। बहुत ही पकीज़ा साफ़ सुथरा अमल है। ना ज़्यादा पढ़ाई है, ना ज़्यादा इसमें कोई परहेजगारियाँ हैं, ना इसमें कोई इतनी ज़्यादा तन्हाई वाली जगह की ज़रूरियात हैं। ये चलते फिरते आप इस अमल को कर सकते हो। बहुत ही आसान और मुजर्रिब अमल है। जो लोग हमारी वीडियो को देखते हैं, हमारी वीडियो को लाइक करते हैं, चैनल को सब्सक्राइब करते हैं, हमको टाइम देते हैं, हमारी वीडियो सुनते हैं, हम उन लोगों के लिए अपने सीने के राज लेकर आते हैं। जो लोग हमको सुनते हैं, हमको देखते हैं, हम की कदर करते हैं, हम उसकी कदर करते हैं। ठीक है, ये सीने का राज है। मैं इसकी जितनी भी तारीफ करूँ उतनी ही कम है। इस अमल को बहुत ही ज़्यादा नेक बंदों ने अपनी ज़िंदगी में आजमाया है और कामयाबी हासिल की है। अपनी ज़िंदगी को खुशहाल बनाया है, अपने मुकद्दर को चमकाया है। तो मेरे प्यारे बहन भाइयों, इस अमल की मैं जितनी भी तारीफ करूँ उतनी ही कम है। जिस किसी ने भी करना है, उसने अपने मकसद के लिए करना है। ये नहीं कि आप अमल करोगे और मुझे आप बहुत ज़्यादा फ़ायदा देंगे। आपने अपनी ज़िंदगी के लिए करना है। इल्म इंसान के पास हो, उसको जितना तकसीम करें उतना ज़्यादा इंसान के लिए बेहतर होता है। इसको बांटते जाओ, बांटते जाओ, बांटते जाओ, दुनिया में आसानी लेकर आते जाओ। ठीक है, हमारा ये काम है, लोगों की भलाई करना, अच्छाई उनकी बढ़ाना, बुराइयों को ख़त्म करवाना। आप इस अमल को करके अपनी ज़िंदगी को बहुत ही अच्छी तरह आप इसको मैनेजमेंट कर सकते हो। ज़िंदगी को एक अच्छे तरीके से कवर कर सकते हो। इस परी से आप शादी का, खुशी का, गमी का, लॉटरी का, सट्टा मटका का नंबर ले सकते हो, अपनी मनपसंद शादी करवा सकते हो, कफील में दे के मुट्ठी में कर सकते हो, अपनी मर्जी की जॉब लगवा सकते हो। बहुत ही ज़्यादा इसमें आपको इकसाम मिलेंगी। ये बहुत ही नन्ही परी है, छोटी परी है, काम बड़े करती है। ठीक है, और आपको पैसों से माला माल कर देगी। एक फ़कीर का दिया गया तोहफा है। बहुत ही आसान और मुजर्रिब है। अमल का तरीक़ाकार नोट फरमा लें, कैसे आपने अमल को करना है, किन तरीक़ेकार को अपनाना है, किस तरह आपको इस अमल में कामयाबी होगी। इस अमल को करने के बाद आपके घरेलू लड़ाई झगड़े ख़त्म हो जाएंगे, औलादी मसला ख़त्म हो जाएगा, कारोबार की बंदिशें ख़त्म हो जाएंगी। एक ऐसे नए निहार आप हो जाएंगे जैसे आपके ऊपर कोई बंदिश नहीं है, कोई काला जादू नहीं है, किसी ने आपके ऊपर कुछ किया ही नहीं हुआ। आजकल ज़्यादा रिश्तेदार एक दूसरे के ऊपर काफ़ी ज़्यादा अटैक करवा रहे हैं। ठीक है, अमल को करें, अपने आप को मुकम्मल पकीज़ा करें, साफ़ करें। बहुत सारे बहन भाई इस परी को, किसी भी परी को हाजिर करने का काफ़ी ज़्यादा शौक़ रखते हैं, लेकिन उनका ये शौक़ पूरा नहीं हो पाता। ठीक है, क्यों नहीं हो पाता? किसी को सच्चा अमल नहीं मिलता, किसी को सच्चा उस्ताद नहीं मिलता, जिस बिना पे वो गलती कर बैठते हैं। और किसी को ये नहीं पता कि अमल की पहले उस्ताद से इजाज़तनामा लें, उसके बाद अपने नाम का तवीज़ बनवाएं, वो तवीज़ अपने बाजू पर बांधें ताकि ये परियां जिन्नात आपको तंग ना करें। इन बातों से आप खता हो जाते हो, खताई खाते हो, गलती करते हो। इस गलती में आके मुब्तला होकर आप नाकामी का सबब बनते हो। इसलिए आप अमल को करने से पहले हमसे एक एक बात की मुकम्मल इन्फॉर्मेशन लिया करें, एक एक बात को नोट किया करें, फिर अमल को शुरू किया करें। हमारे YouTube चैनल में बहुत ज़्यादा आज़मूदा अमल पड़े हैं। जो किसी को किस किस्म का अमल चाहिए हो, आप उधर से देखें, सुनें, जो अच्छा लगे आपको वो आप करें, अपनी ज़िंदगी को आसान बनाएं। आपने इस अमल को किसी भी दिन वार, किसी भी चांद की तारीख को शुरू कर लेना है। ठीक है,
جس دن آپ نے اس عمل کو کرنا ہے اس دن آپ نے 5 نمازیں ادا کرنی ہے. ہر نماز کے بعد سورۃ کوثر کو آپ نے ورد کرنا ہے. آخر پہ جب آپ نے مسجد سے یا گھر سے یا نماز سے کھڑے ہونا ہے واپسی کے لیے تو آپ نے اپنے سینے کے اوپر پھونک مار لینا ہے. اس کے بعد آپ نے عشاء کی نماز ادا کرنی ہے. آپ نے اپنے جائے نماز کے اوپر ہی بیٹھ جانا ہے. الف لام میم اس کو آپ نے 681 مرتبہ ورد کرنا ہے، لیکن اس کا طریقہ کار کچھ الگ ہوگا. آپ نے اپنے آس پاس گول اور لبان کا بخور دینا ہے، ٹھیک ہے. اس کے بعد آپ نے چنبیلی کا عطر لینا ہے، گلاب کا عطر لینا ہے اور کلیوں کا. یہ تینیں عطر آپ نے اپنے پاس رکھ کے تھوڑے تھوڑے کپڑوں پہ لگا لینے ہیں. اگربتی لینی ہے اور موم بتی لینی ہے، ان دونوں کو سامنے جلا لینا ہے. اور اس الفاظ کو آپ نے ورد کرتے جانے. جب آپ کی 300 پہ تعداد ہوگی آپ نے کہنا ہے حاضر شد حاضر شد حاضر شد، تو جو قسم ہے حضرت سلیمان کی حاضر شد، ٹھیک ہے. 300 کے بعد آپ نے ایسا بول کے پھر پڑھائی کو سٹارٹ کر دینا ہے. آخر پہ آپ نے درود ابراہیمی کو پڑھ لینا ہے 7 مرتبہ. کوئی سار نہیں ہے، کوئی پرہیز نہیں ہے، کوئی تنہائی والی جگہ نہیں ہے. جدھر نماز پڑھی ادھر ہی آپ نے شروع کر دینا ہے. اس کے بعد 2 الفاظ ہیں، وہ آپ نے 2 الفاظوں کو شروع کرنے سے پہلے ورد کرنا ہے، 2 الفاظوں کو آخر پہ ختم کرنے پر ورد کرنا ہے. وہ آپ کو کہاں سے ملیں گے؟ وہ آپ کو واٹس ایپ نمبر پر رابطہ کریں، ادھر آپ کو میں سمجھاؤں گا، ادھر سے آپ کو ملیں گے. بہت زیادہ تھوڑے سے ہیں چھپا رستم ہے، وہ آپ کو میں ادھر بتاؤں گا. آپ کے سامنے یہ حاضر ہوگی، بولے گی اے اللہ کے بندے مجھے آپ نے کیوں حاضر کیا، میرے ساتھ کیا آپ کو ایسا ضروری کام ہے کہ دنیاوی مخلوق کو چھوڑ کے آپ نے آسمانی مخلوقات سے رابطہ کیا. آسمانی مخلوقات سے رابطہ کرنے کے لیے آپ کو کیا ایسی میری اچھی ضرورت پڑی؟ آپ نے کہنا ہے کہ اب میں دنیا میں بہت زیادہ تنگ دست ہوں، بہت زیادہ تنگی میں ہوں اور دستگی میرے اوپر ہے، ٹھیک ہے. تنگ دستگی میرے سر پر ہے. آپ میرا ساتھ دیا کرو، میرے ساتھ رہا کرو، میرے دنیاوی مسئلے سے حل کیا کرو، میرا زندگی کا سہارا بنو. یہ باتیں سننے کے بعد آپ کو کچھ ٹائم دے گی اور آپ کا یہ استخارہ کرے گی. اگر تو آپ کا استخارے میں اس کے ساتھ اٹیچمنٹ ہوتا ہے تو ٹھیک ہے، اگر نہیں ہوتا، ادھر آپ کے 2 منٹ کے بعد یہ نہیں آتی، پھر آپ نے کہنا ہے یا بدو یا بدو یا بدو یا بدو یا بدو. اس کو آپ نے 100 مرتبہ ورد کرنا ہے. دوبارہ آپ کے استخارے میں آئے گی، ادھر جائے نماز کے اوپر آ کے بیٹھ جائے گی، آپ کے ساتھ کلمہ پڑھے گی، وعدہ کرے گی، مسلمان وعدہ کر کے آپ کے ساتھ دوستی نبھانے کی قسم اٹھا لے گی. آپ نے بھی اس سے وعدہ قسم کر لینا ہے. جو آؤٹ آف کنٹری میں مقیم ہے، ٹائم نہیں ہے، جگہ نہیں ہے، قلت ہے، جو سامان نہیں ملے گا، کوئی مسئلہ مسائل ہے، ان میرے بہن بھائیوں کو صرف اور صرف 3 سے 4 منٹ کا ٹائم چاہیے. اسی عمل کی ہم حاضر ٹرانسفر اس بہن بھائی کو دیں گے جس کو اس عمل کی ضرورت ہوگی. کچھ شوہر اپنے بیویوں کے ساتھ لڑتے ہیں، جھگڑتے ہیں، خرچہ نہیں دیتے، گھر سے نکالتے ہیں، بہت ہی زیادہ بری حالت کرتے ہیں اور بہت ہی عورتیں تنگ ہیں. یا کچھ ایسے شوہر ہیں جن کی بیویاں ناراض ہو کے میکے گئی ہیں، واپس نہیں آ رہی، اپنے ہسبینڈ کی بات نہیں مانتی، اپنے ہسبینڈ کو نہیں سمجھ پا رہی، اس کی قدر نہیں کرتی. کسی قسم کا کوئی بھی آپ کا مسئلہ مسائل ہو، آپ ہم سے شیئر کریں، انشاءاللہ آپ کا ہم بہت ہی جلد حل کر کے آپ کے سامنے رزلٹ لائیں گے. مزید رہنمائی کے لیے واٹس ایپ پر رابطہ کریں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.